बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मुहर्रमुल हराम का चाँद नज़र आने वाला है और ये अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमानों का पहला महीना होता है, हमारे इस्लामी साल का पहला महीना है। तो इसलिए आप सब सुनने वालों को, देखने वालों को मेरी तरफ़ से बहुत बहुत नया साल मुबारक हो। अच्छा, यहाँ पर एक बात ज़रा नोट कर लीजिए कि जो लोग ये कहते हैं कि अगर फ़लाँ महीने की मुबारकबाद दी जाए, जो सबसे पहले मुबारकबाद देगा तो उसके ऊपर जन्नत वाजिब हो जाएगी, तो ऐसा कुछ नहीं होता। इस तरह कहने से, मुबारकबाद देने से जन्नत वाजिब नहीं होती। बहरहाल खुशी का मौका है, अल्लाह ताला हमें जो है ना इस साल अमन व अमान अता फ़रमाए। हम सब ये दुआ करते हैं ताकि ये आने वाले लम्हात जो हैं वो हमारी ज़िंदगी के अच्छे गुज़रें। उन लम्हात को अच्छा कैसे गुजारा जाए, ख़ास तौर पर मुहर्रमुल हराम की पहली रात और ख़ास तौर पर मुहर्रमुल हराम के ये 10 इब्तिदाई दिन, ये ख़ास अहमियत के हामिल हैं। ठीक है, इन रातों में, इन दिनों में ख़ास औराद व वज़ाइफ पढ़े जाते हैं। अगर कोई शख्स इन औराद व वज़ाइफ को पढ़ लेता है तो न सिर्फ ये कि उसको अपने आप को फ़ायदा होता है, बल्कि उसके घर वालों को भी फ़ायदा होगा और दीगर लोगों को भी इसका फ़ायदा पहुंच सकेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अच्छा, अब मैं जो है ना वो औराद व वज़ाइफ आपको बताना शुरू करता हूं। हो सके तो उसको याद कर लें, नोट कर लें अपने पास कहीं पर भी। तो सबसे पहला वजीफ़ा ये है कि जो कोई शख्स चांद रात को 3 बार सूरह यासीन शरीफ की तिलावत कर ले, 3 बार सूरह यासीन शरीफ की तिलावत कर ले इस पूरी रात में, जब चाँद नज़र आए तो जो आता है यानी फ़जर से पहले पहले, ये पूरी रात आपके पास है मगरिब से लेकर ख़त्म सहरी तक, तो उसमें 3 मरतबा कम अज़ कम सूरह यासीन पढ़नी है। बहुत बड़ा मुश्किल अमल नहीं है, हर बंदा जो कुरान पाक पढ़ना जानता है अच्छे तरीके से उसको पढ़ ले तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसकी बरकत से पूरा साल उसका अमन व अमान से गुज़रेगा। या फिर ऐसा करे कि सूरह मुल्क 11 मरतबा पढ़ ले तो भी उसको यही फजीलत हासिल होगी। ठीक है, या फिर ऐसा करे कि सूरह रहमान वो 7 मरतबा पढ़ ले तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसका पूरा का पूरा साल अमन व अमान के साथ गुज़रेगा, कोई इसको तकलीफ़ ज़रर नहीं पहुंचाएगी। ये तो हो गए इस रात में पढ़ने वाले आमाल। अब आइए मैं आपको वो आमाल भी बताता हूँ जो इन 10 दिनों में, जो इब्तिदाई 10 दिन हैं मुहर्रमुल हराम के, उसमें पढ़े जाते हैं। ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो अमलियात का शौक़ रखते हैं और विर्द व वज़ाइफ के जो ना पढ़ने के शौकीन होते हैं, उनके लिए तो बड़ी ही कारआमद ये वीडियो है। उनको चाहिए कि वो इसके ऊपर अमल करें। देखें, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इन 10 दिनों में सूरह यासीन 72 बार अगर पढ़ी जाए, सूरह यासीन 72 बार पढ़ी जाए तो उसकी फ़जीलत ये है कि आने वाला साल उसका भी अमन व अमान के साथ गुज़रेगा। और कोशिश इस तरह से करें कि वो कैसे जो ना पढ़नी है कि रोज़ाना 7 बार पढ़ें रात में, और आशूरा की रात जो 10वीं मुहर्रमुल हराम है उसमें 9 बार पढ़े तो इंशाअल्लाह ये तादाद जो है वो पूरी 72 मरतबा की पूरी हो जाएगी। अच्छा, इसके बाद जो कोई शख्स 2 रकत नमाज नफिल रात में पढ़े तो उसको चाहिए कि वो इसका सवाब हज़रत सैयदुश्शुहदा इमाम करबला इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रूह को इसाले सवाब करे, दीगर शोहदा को इसका सवाब इसाले सवाब करे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसको भी इसका बड़ा ही फ़ायदा होगा। अच्छा, इसके अलावा एक और ख़ास जो वजीफ़ा है वो ये है कि अगर कोई शख्स आशूरे की रात आयत करीमा 3000 मरतबा पढ़े, यानी 10वीं जो रात है 9वीं तारीख गुजार कर जो 10वीं तारीख आएगी, 9 मुहर्रम के बाद और 10 मुहर्रम से पहले जो दरमियान में रात है, ये 10वीं रात कहलाएगी। जो कोई शख्स इस रात में जो है वो आयत करीमा 3000 मरतबा पढ़ ले तो उसको ये फ़जीलत हासिल होगी कि वो पूरा साल अमन व अमान से रहेगा। और जो नीयत करके वो ये पढ़ेगा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तबारक व तआला उसकी वो हाजत पूरी करेगा, उसकी वो नीयत पूरी करेगा। अच्छा, इसी तरीके से पूरे साल
اگر وہ دم کرنا چاہے کسی بیمار کو تو انشاءاللہ اس کے دم میں بھی اللہ تبارک و تعالی اثر پیدا کر دے گا۔ اچھا، جو لوگ نعت علی پڑھنا چاہتے ہیں تو نعت علی پڑھنے والوں کے لیے خاص طور پر یہ بڑا ہی زبردست عمل میں بتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ 7000 مرتبہ ان 10 دنوں میں نعت علی پڑھنی ہے۔ گویا روزانہ رات میں 700 مرتبہ 7000 مطلب 7000 مرتبہ پڑھنی ہے، تو روزانہ 700 مرتبہ پڑھ لے۔ روزانہ 700 مرتبہ پڑھنے والا شخص اس کا عامل ہو جائے گا، اور اس جو نا نعت علی کے ذریعے لوگوں کا علاج معالجہ بھی وہ کر سکے گا، اور خود بھی بہت ساری آفات اور بلیات سے محفوظ رہے گا۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ چہل کاف پڑھے تو اس کو چاہیے کہ 1100 مرتبہ روزانہ 10 دن چہل کاف پڑھے، تو انشاءاللہ وہ بھی چہل کاف کا عامل ہو جائے گا، کیونکہ خاص دن ہے۔ اس کے لیے 40 دن کا جو چلہ جسے کہتے ہیں وہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان 10 دنوں میں ہی اس کو وہ فوائد اور برکات حاصل ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے علاوہ شب عاشورہ میں یہ بڑا ہی آسان وظیفہ میں اب بتانے لگا ہوں کہ 9 محرم اور 10 محرم کے درمیان جو شب ہے اس کو شب عاشورہ کہتے ہیں۔ اس شب کے اندر اگر کوئی شخص 313 مرتبہ سورۃ الناس، جو سب سے آخری صورت ہے، اگر کوئی شخص وہ پڑھ لے، صرف 313 مرتبہ، بہت بڑی تعداد نہیں ہے، تو یہ پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالی کو اس شخص کو یہ فضیلت عطا فرمائے گا کہ اس کا دم جاری ہو جائے گا، یعنی وہ جس بیمار کو چاہے دم کرنا چاہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو شفا عطا فرمائے گا۔ پھر ایک وظیفہ جو کہ ہمارے پیر و مرشد نے بڑا ہی زبردست عطا فرمایا، وہ ہے سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت، جو جہاں سے 15واں پارہ شروع ہوتا ہے، اس کی پہلی آیت جو ہے وہ اگر کوئی 101 بار پڑھ لے تو یرکان کے مریضوں کو دم کر سکتا ہے وہ، اور یرکان کے مریض اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ بھی دیگر امراض ہیں، ان سے بھی جو نا اگر وہ دم کرے گا انشاءاللہ یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت پڑھ کے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو ضرور بالضرور شفا عطا فرمائے گا۔ اور اگر جو کوئی شخص خود پڑھتا رہے گا تو خود بھی پورا سال امن و امان میں اس کا گزرے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور کہ دعائے سیفی پڑھنے کے جو لوگ شوقین ہیں، جن کو پسند ہے کہ ہاں وہ دعائے سیفی پڑھیں، تو ان کو چاہیے کہ دعائے سیفی اس طریقے سے پڑھنی ہے کہ 9 محرم الحرام مغرب کی نماز کے بعد سے لے کر 10 محرم الحرام کی عصر سے پہلے صرف 27 مرتبہ یہ دعائے سیفی پڑھنی ہے۔ تو جو کوئی شخص 27 مرتبہ اس کو پڑھ لے گا ان اوقات کے اندر، تو اللہ کے جو نا فضل و کرم سے وہ اس کا عامل ہو جائے گا، اور بڑے ہی اس کو فوائد اس کے حاصل ہوں گے انشاءاللہ عز و جل۔ اس کے علاوہ سورہ یاسین کی اگر کوئی زکوٰۃ دینا چاہے تو بجائے 40 دنوں میں پڑھنے کے ان 10 دنوں میں اس کو پڑھا جا سکتا ہے۔ اب اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 9 محرم الحرام مغرب کی نماز کے بعد سے لے کر 10 محرم الحرام کی عصر سے پہلے تک اس سورہ یاسین کو 72 مرتبہ اس سورہ یاسین کو 72 مرتبہ ادا کرے، پڑھ لے، تو بزرگ فرماتے ہیں کہ جو اس کی زکوٰۃ اس طرح سے ادا کرے گا تو چاہے ساری دنیا میں قحط اور آفت آ جائے، لیکن اس شخص کو ضرور امن اور خوشحالی نصیب ہوگی۔ اور یہ شخص جو ہے ان لوگوں کے لیے بھی دعا کر سکے گا جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں، یا جن کے ہاں اولاد کا مسئلہ ہے کہ اولاد نہیں ہوتی ہے، تو اللہ کے نام سے، اللہ کے کلام سے جب وہ دعا اس کی برکت سے مانگے گا تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اولاد بھی عطا فرمائے گا، اور اس کی دعائیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ آنے والا سال اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے خیر و برکتوں والا لے کر آئے، اور آفات و بلیات سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین وما علینا الا البلاغ المبین۔